बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिज़वी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 8 फरवरी है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल, जहां इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो दार अल बलह गजा के इलाके के अंदर कैदियों के तबादले की तैयारियां ऑलमोस्ट मुकम्मल हैं और आने वाले चंद मिनट्स में या फिर आने वाले चंद घंटों में मज़ीद 3 इसराइली कैदियों को हमास की जानिब से रिहा कर दिया जाएगा। अब आप में से कुछ व्यूअर सवालात पूछ रहे थे और बिल्कुल दुरुस्त सवालात पूछ रहे थे कि अब जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इरादे बता दिए हैं खुलकर कि ये मसले फ़लस्तीन का हल नहीं चाहता, ये गजा पर कब्जा करना चाहता है, गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को ये पड़ोसी अरब ममालिक के अंदर मुंतकिल करना चाहता है, तो अब तो जवाज़ ही बाकी नहीं बचता। हमास को ये जो कैदी हैं इनको रोक लेना चाहिए। जाहिर है कि ये तूफ़ानुल अक्सा क्यों हुआ था, 7 अक्टूबर क्यों हुआ था, ये लाखों कुर्बानियाँ फ़लस्तीनियों ने क्यों दी? क्या इसलिए दी थी कि कैदियों का तबादला हो जाए और ये कैदी इन्हें वापस दे दिए जाएं? नहीं, बल्कि मसले फ़लस्तीन के हल के लिए ये तमाम का तमाम जो जितनी भी कुर्बानियाँ फ़लस्तीनियों ने दी या फिर ये जो तूफ़ानुल अक्सा था, इसका मकसद तो यही था कि जी मसले फ़लस्तीन हल होगा। और अब जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इरादे बता दिए हैं तो आप में से बहुत सारे व्यूअर्स कह रहे थे कि अब ये जो कैदियों का तबादला है ये जारी क्यों है। इसकी वजह मैं आपको बता दूं कि अगर हमास की जानिब से जो कैदी हैं वो आज की अगर मिसाल ले लें कि 3 कैदी अगर हमास की जानिब से दिए जाएंगे सहूनियों को, तो बदले में 183 जो फ़लस्तीनी कैदी हैं वो सहूनियों की जानिब से भी रिहा किए जाएंगे और इनमें से दर्जनों ऐसे हैं जिनको उम्र कैद की सज़ाएं इन सहूनियों की जानिब से सुनाई जा चुकी हैं। तो एक तो ये वजह है कि गिव एंड टेक है। अगर इसराइली कैदी सहूनियों को दिए जा रहे हैं तो बदले में जो फ़लस्तीनी कैदी हैं वो सैकड़ों फ़लस्तीनी कैदी लिए भी जा रहे हैं। और दूसरी वजह मैं आपको बता दूं कि ये पहला मरहला है। इस पहले मरहले के अंदर जिसका एक चौथा फेज़ है, जिसकी तैयारियां मैंने आपको बताया कि मुकम्मल की जा चुकी हैं, तो पहला मरहला है जिसमें 33 इसराइली कैदियों को रिहा किया जाएगा और बदले में तकरीबन 2000 जो फ़लस्तीनी कैदी हैं, जिनमें से सैकड़ों ऐसे हैं जिनको उम्र कैद की सज़ाएं भी सुनाई जा चुकी हैं, तो 33 के बदले तकरीबन 2 हैं। इनको एक्चुअली जो मुसलमान हैं वो संजीदा नहीं लेना चाहते और संजीदा ले भी कोई नहीं रहा। पूरी दुनिया का किस तरह का रद्दअमल सामने आया, मज़ाक का खेज़ कहकर डोनाल्ड ट्रंप के इस मंसूबे को पूरी दुनिया ने मुस्तरद कर दिया है और मज़ाक का खेज़ मंसूबा ही है। और ये मंसूबा नहीं है, मैंने आपको बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप इस तरह की बातें तो जब से इसने सदारत का हलफ उठाया, बल्कि उससे भी पहले से इस तरह की बातें इसकी जानिब से की तो जा रही हैं, लेकिन इसका मकसद कुछ और होता है और यहाँ पर भी इसका मकसद तो कुछ और है जो कि आने वाले दिनों में ये अपना असल मंसूबा भी सामने ले आएगा। तो मुझे नहीं लगता बहरहाल के पहले मरहले के बाद ये जो जंग बंदी है ये जारी रह सकेगी, बल्कि जंग दोबारा से स्टार्ट हो जाएगी जिस तरह की बातें डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से की जा रही हैं। और जंग तो ऑलरेडी मैं आपको बता दूं कि गजा के अंदर रुकी होगी तो रुकी होगी, लेकिन यही जो चीज़ें हैं, यही नस्लकुशी, यही बमबारी, यही गिरफ्तारियाँ, ये वेस्ट बैंक की साइड पर अगर आप देखें जिस जानिब आपकी अटेंशन नहीं होगी, क्योंकि जिस तरह की बातें डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से की जा रही हैं, तो उनसे किसको फुर्सत है कि वेस्ट बैंक की जानिब देखे कि वेस्ट बैंक के अंदर इनकी गिरफ्तारियां भी जारी हैं, इनकी बमबारी और बर्बरियत भी जारी है, इनकी नस्लकुशी भी जारी है और इंटरनेशनल मीडिया चीख रहा है, इंटरनेशनल इदारे भी चीख रहे हैं कि सेम गजा वाली एपिसोड जो है ये वेस्ट बैंक के अंदर दोहराते हुए नजर आ रहे हैं। ना सिर्फ वेस्ट बैंक बल्कि लबनान के अंदर भी मैं आपको बता दूं, जहां पर एक जंग बंदी मुआहिदा तय पा चुका, महीनों कबल तय पा चुका, और अब तक तो उस मुआहिदे के तहत जो सहूनी फौजें हैं उन्हें लबनान से निकल जाना चाहिए था और ब्लू लाइन का कंट्रोल जो लबनान की फोर्सेस हैं या फिर जो यूनिफिल के अहलकार हैं उनको सौंप दिया जाना चाहिए था अगर मुआहिदे पर अमल दरामद हो रहा होता। लेकिन इन्होंने मुआहिदे को डिले कर दिया। मैंने आपको बताया था, इन्होंने कहा कि हम अभी नहीं निकल रहे क्योंकि अभी हिजबुल्लाह का थ्रेट यहाँ पर हम फील कर रहे हैं, हमें इंटेलिजेंस मिल रही है, इसलिए हमें 18 फरवरी की तारीख दी जाए। 18 फरवरी को पक्का हम जो लबनान है उसकी टेरिटरी से बाहर निकल जाएंगे और ब्लू लाइन का कंट्रोल हम लबनान की आर्म्ड फोर्सेस को और यूनिफिल के अहलकारों को सौंप देंगे। लेकिन जिस तरह की हरकतें इन सहूनियों की जानिब से की जा रही हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये 18 फरवरी को भी ये लबनान से बाहर निकलेंगे। और जो अमेरिका की नुमाइंदा खुसूसी हैं, ये मैं आपको बता दूं कि डेप्यूटी एनवॉय हैं, जो नुमाइंदा खुसूसी हैं, वो तो आपको मालूम है कि स्टीव विटकॉफ ये नुमाइंदा खुसूसी हैं, तो ये नायब थी जिन्होंने लबनान का विजिट किया और इन्होंने यहाँ पर खड़े होकर ये कहा कि जी 18 फरवरी जो है
وہ صہیونی فوجیں جو ہیں وہ باہر نکل جائیں گی اور اس بات کو ہم میک شور کریں گے کیونکہ ہم میڈییٹر ہیں۔ اب ان کا اس عہدے کو سنبھالنے کے بعد یہ پہلا دورہ تھا، اور پہلا دورہ کہاں کا کیا؟ انہوں نے لبنان کا دورہ کیا، اور یہاں پر کھڑے ہو کر انہوں نے جو جوزف آن تھے لبنان کے، آپ کو معلوم ہے کہ جو لبنان کی حکومت ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے، جوزف آن جو ہیں وہ پریزیڈنٹ بن چکے ہیں لبنان کے، اور نواب سلام یہ پرائم منسٹر ہوں گے لبنان کے۔ بہرحال اس خاتون نے جوزف آن سے ملاقات کی، اور جب اس نے جوزف آن سے ملاقات کی تو ایک تصویر میں آپ کو دکھا رہا ہوں تو سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہے کہ اس نے سٹار آف ڈیوڈ والی جو انگوٹھی ہے وہ اس خاتون نے پہن رکھی تھی، اور اس نے جب میڈیا سے گفتگو کی تو اس نے ثابت کیا کہ یہ انہی کی نمائندہ بن کر لبنان کے اندر موجود تھی۔ اس نے حزب اللہ کے خلاف جس طرح کی باتیں کی ہیں تو اس پر ایک طوفان کھڑا ہوا ہے لبنان کے اندر، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ حزب اللہ کی بہت زیادہ فالوئنگ ہے۔ فالوئنگ کیوں نہ ہو، حزب اللہ ایک الیکٹڈ جماعت ہے لبنان کے اندر، ایک تو ملیٹریلی بہت زیادہ پاورفل ہے، پھر پارلیمان کے اندر بھی درجنوں میں آپ کو بتا دوں کہ ایم پیز حزب اللہ کی جماعت سے ان کا تعلق ہے، اور اس نے لبنان کے اندر کھڑے ہو کر حزب اللہ کے خلاف کس طرح کی زبان استعمال کی، یہ سنیں اس کے بعد آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گا کہ ریاکشن اتنا زیادہ کیوں سامنے آ رہے ہیں۔ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ I just told President Aoun, I've never seen so much excitement in the United States and from the Lebanese diaspora around the world about the future of this country. And I think it is largely in part, of course, because Hezbollah was defeated by Israel, and we are grateful to our ally Israel for defeating Hezbollah. But it's also thanks to you, thanks to the Lebanese people. It is thanks to President Aoun and the Prime Minister designate Nawaf Salam and everyone in this government who is committed to an end of corruption, who's committed to reforms, and who are committed to making sure that Hezbollah is not a part of this government in any form, and that Hezbollah remains disarmed and militarily defeated. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کی نمائندہ مارگن، جس نے لبنان کے اندر کھڑے ہو کر لبنان کے پریزیڈنٹ جوزف آن سے ملاقات کے بعد میڈیا نمائندوں کی موجودگی میں اس نے حزب اللہ کے متعلق کس طرح کی باتیں کی کہ بہت زیادہ شکریہ صہیونیوں کا، ہمارے اتحادی کا بہت زیادہ شکریہ کہ اس نے حزب اللہ کو شکست دی، اور پھر اس نے کہا کہ امریکہ کی ریڈ لائن ہے، حزب اللہ ہمیں برداشت نہیں ہے، نہ ہی پارلیمان کے اندر، نہ ہی لبنان کے اندر، نہ ہی ملٹری کے اندر، کہیں پر بھی حزب اللہ نہیں ہوگی، اور ہم نے جوزف آن کو یہ پیغام دے دیا ہے۔ اس نے کیمروں کے سامنے کھڑے ہو کر یہ بھی بتا دیا کہ جوزف آن کو اس نے یہ پیغام دے دیا، اور جوزف آن جو ہے وہ مسکرا کر اس کے سٹار آف ڈیوڈ والے ہاتھ تھام کر اس سے ہاتھ بھی ملا رہے تھے، اور میٹنگ کے اندر بھی یہ جو جوزف آن ہے بہت زیادہ مسکرا رہے تھے۔ وہیں پر اس نے شٹ اپ کال نہیں دی، یہ جو مورگن تھی، یہ جو امریکہ کی نمائندہ تھی، اس کو جوزف نے تو شٹ اپ کال نہیں دی۔ بہرحال لبنانی جو ہیں وہ بہت زیادہ ریئیکٹ کر رہے ہیں۔ ایون کہ اس پریس کانفرنس کے دوران ہی جو پہلا سوال کیا خاتون نے، تو اس نے یہی سوال کیا کہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ آپ کس کے حوالے سے بات کر رہی ہیں؟ حزب اللہ نہ صرف ایک ملٹری پاور ہے لبنان کے اندر، بلکہ پارلیمان کے اندر بھی حزب اللہ کی ریپرزنٹیشن ہے۔ تو اس خاتون نے جواب کیا دیا، یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ Well, I'm certainly not afraid of Hezbollah. And I'm not afraid of them because they've been defeated militarily. And we have set clear red lines from the United States that they won't be able to terrorize the Lebanese people, and that includes by being a part of the government. So the end of Hezbollah's reign of terror in Lebanon and around the world has started, and it's over. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کی نمائندہ کی، جس نے صحافی کے سوال پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں کوئی نہیں ڈرتی، میں حزب اللہ سے نہیں ڈرتی، ہمارے ایلائی نے، اسرائیل نے حزب اللہ کو شکست دی ہے، اور ہم نے جوزف آن کو بتا دیا کہ امریکہ کی تو ریڈ لائن ہے کہ حزب اللہ کی موجودگی نہ پارلیمان کے اندر، نہ ملٹری کے اندر، نہ اس ملک کے اندر، ہمیں حزب اللہ کی موجودگی برداشت نہیں ہے، اینڈ دیٹس اٹ۔ یہ ہم نے جوزف آن کو پیغام دے دیا، اور جوزف آن جو ہے وہ مسکرا کر، میں نے آپ کو بتایا کہ اس نے یہ پیغام جو ہے وہ سن بھی لیا، کیونکہ جوزف آن جو ہے اس کو امریکہ نے ہی انجیکٹ کیا ہے، اور اب امریکہ کیا کر رہا ہے کہ غزہ کے معصوم فلسطینیوں کو بھی لبنان کے اندر یا پھر ایجپٹ کے اندر یا پھر جارڈن کے اندر انجیکٹ کرنے کی کوششیں اب اسی امریکہ کی جانب سے کی جا رہی ہیں جس امریکہ نے ان کو آپس میں لڑوا کر، ان مسلمانوں کو آپس میں لڑوا کر تمام کا تمام فائدہ یا امریکہ نے حاصل کیا یا ان صہیونیوں نے حاصل کیا۔ اور اب بھی میں آپ کو بتا دوں کہ گزشتہ رات بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا منصوبہ رپیٹ کیا۔ جب صحافی کی جانب سے پوچھا گیا غزہ پر قبضے کے منصوبے کے حوالے سے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا جواب دیا، یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔
No deliberations. It's been very well received, where basically the United States would view it as a real estate transaction, where we'll be an investor in that part of the world, and no rush to do anything. We wouldn't need anybody there. It would be supplied and given to us by Israel. They'll watch it in terms of security. We're not talking about boots on the ground or anything, but I think the fact that we're there, that we have an investment there, I think would go a long way to creating peace. We don't want to see everybody move back and then move out in 10 years. This has been going on for 50 years, much more than that. We just want to see stability. That would be having us have that particular piece in that particular location, I think would show great stability and would lead to great stability in the area for very little money, very little price, and we wouldn't need soldiers at all. That will be taken care of by others. And the investments are taken care of by others also. So for no investment, I mean virtually no investment whatsoever, it would bring stability to the area, and others can invest in it later on. But we're in no rush on it. There's absolutely no rush. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिससे सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि कोई डेडलाइन है आपके मंसूबे को इम्प्लीमेंट करने के लिए, तो डोनाल्ड ट्रंप ने जवाब दिया कि कोई डेडलाइन नहीं है और ना ही हमें कोई जल्दी है, क्योंकि जितना बड़ा मंसूबा हम प्लान कर रहे हैं तो मैं पार्टियों के साथ राब्ते में हूँ, जो इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ ये राब्ते में है, क्योंकि इसने एक स्पेक्टेकुलर किस्म का मंसूबा, इसने कहा था कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है ऑफ इट्स काइंड ऑन दिस प्लैनेट, इसने कहा था कि मंसूबा है, तो जल्दी से कोई नहीं है। पार्टियों के साथ इसने कहा मैं राब्ते में हूँ और उन कंट्रीज के साथ भी राब्ते में हूँ जो कंट्रीज पॉसिबली गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को परमानेंटली होस्ट कर सकेंगे। उनमें आपको मालूम है कि इजिप्ट का नाम भी है, जॉर्डन का नाम भी है, फिर 3 जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, स्पेन समेत, नॉर्वे समेत जो 3 यूरोपियन कंट्रीज हैं, आयरलैंड भी है, उनका नाम भी सहूनियों की जानिब से दिया गया। और नेतन्याहू ने आज सऊदी अरेबिया का नाम दिया। नेतन्याहू ने कहा कि हम ऐसे मुल्क के साथ ताल्लुकात जो है वो नॉर्मलाइज नहीं करना चाहते, हमें कोई शौक नहीं है कि हम सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज करें, जबकि इसराइल की सिक्योरिटी को एट स्टेक रखना पड़े, यानी कि मसले फ़लस्तीन का हल जो है इस शर्त पर हमें सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज नहीं करने। नेतन्याहू ने ये एक इंटरव्यू के दौरान कहा, और साथ ही नेतन्याहू ने ये कहा कि गजा के मासूम फ़लस्तीनियों के साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज कर ले सऊदी अरेबिया, और गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को होस्ट कर ले। सऊदी अरेबिया के अंदर बहुत ज़्यादा स्पेस भी है, और सऊदी अरेबिया के जो MBS हैं वो मुझे मालूम है कि गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को होस्ट कर भी सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि जो खबरें गर्दिश कर रही हैं इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप का ये जो प्लान है ये बड़ा कंफ्यूजिंग सा प्लान है, ये डिस्क्लोज नहीं कर रहा। आपको मालूम है कि आने वाले दिनों में इसकी जानिब से डिस्क्लोज किया जाएगा कि क्या ये कोई जजीरे के अंदर गजा के मासूम फ़लस्तीनियों को रखना चाहता है। एट दी एंड ये कौन सा मंसूबा अपना सामने लेकर आएगा। और कुछ तो ये खबरें भी गर्दिश कर रही हैं इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर कि गजा की शक्ल तब्दील करेगा और MBS का जो मंसूबा है उसको कॉपी पेस्ट करेगा गजा के अंदर। MBS का मंसूबा आपको मालूम है, नियोम ये फ्यूचर सिटी होगा। नियोम जो है ये रेड सी के किनारे सऊदी अरेबिया ने, आपको मालूम है कि MBS के विजन 2030 का ये हिस्सा है, ये जो नियोम शहर है, और इसके अंदर ये 170 किलोमीटर की जो लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट इस मंसूबे का पार्ट है। वैसे तो ये लंबा चौड़ा मंसूबा है, किसी सेपरेट वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। बहरहाल MBS के इस मंसूबे का विजन 2030 का मकसद मैं आपको बता दूं बेसिकली ये है कि तेल पर सऊदी अरेबिया जो है वो रिलाय ना करे, क्योंकि आने वाला दौर आपको मालूम है कि तेल का नहीं है बल्कि ग्रीन एनर्जी का दौर है। तो सऊदी अरेबिया ने, MBS ने ये प्लान करना स्टार्ट कर दिया था कि तेल पर हम रिलाय ना करें, और सऊदी अरेबिया का जो रेवेन्यू है डिफरेंट मौके से, डिफरेंट ज़राए से आए, तो उसी का ये हिस्सा है जो नियोम शहर है जो MBS ने प्लान किया। अच्छा, ये विजन 2030 का हिस्सा तो था, लेकिन ये शहर इतना ज़्यादा लेटेस्ट होगा रेड सी के किनारे कि कहा यह जा रहा है कि ये शहर जो है वो 2050 तक भी बनता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा आइडिया है और ये फ्यूचर सिटी होगा कि मुस्तकबिल किस तरह का दिखेगा। इस वजह से इसका नाम भी नियोम रखा गया। नियोम मैं आपको बता दूं कि मुस्तकबिल के नाम पर, नियो जो है वो न्यू को कहते हैं और M का वर्ड यहाँ पर मुस्तकबिल के लिए आया। तो ये मंसूबा बहरहाल बड़ा लेटेस्ट मंसूबा है और अपनी तर्ज का,
یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا تھا وائٹ ہاؤس کے اندر بیٹھ کر کہ اپنی طرز کا آف اٹس کائنڈ آن دس پلانٹ، اپنی طرز کا یہ سب سے شاندار منصوبہ، یہ نیوم کا منصوبہ ہے جس کو کاپی کرے گا ڈونلڈ ٹرمپ اور غزہ کے اندر پیسٹ کرے گا، ہوگا تو چھوٹا۔ غزہ کے اندر اگر اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ڈونلڈ ٹرمپ نے، کیونکہ یہ جو نیوم والا ہے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت لمبا ہے، اس لیے اس کو بننے میں بھی کافی مشکلات درپیش آ رہی ہیں، اور جو انویسٹرز ہیں وہ انویسٹ بھی نہیں کر رہے کیونکہ ڈیزرٹ ہے سارے کا سارا۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اسی طرز کا منصوبہ ہو سکتا ہے کہ غزہ کے اندر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں۔ ظاہر ہے کہ منصوبہ امپلیمنٹ تو نہیں ہوگا، کاغذی منصوبہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کے ارادے تو یہی ہیں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ اپنے ارادوں کو عملی شکل دینے کے لیے جو انویسٹرز ہیں، جو پارٹیاں ہیں، جو کنٹریز ہیں، ہو سکتا ہے کہ سعودی عربیہ کو بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہو کہ چھوڑو نیوم کو، یہاں پر بناتے ہیں۔ میڈیٹرینین سیز نے جس طرح کی باتیں کی ہیں تو ان سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ سپیکٹیکولر ہوگا، اپنی طرز کا سب سے شاندار منصوبہ ہوگا، میڈیٹرینین سی کے کنارے اتنا عالیشان شہر ہوگا کہ پوری دنیا جو ہے وہ حیران رہ جائے گی۔ پوری دنیا میں اس طرح کا کوئی منصوبہ ابھی تک نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس طرح کی باتیں کی ہیں، تو اس وجہ سے بھی نیوم سے کمپیئر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اس ویژن کو، جو کہ ایک کاغذی ویژن ہے، ظاہر ہے کہ پریکٹیکل نہیں ہے، اور نہ ہی مسلمان ممالک، مجھے امید ہے کہ مسلمان ممالک جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ان ارادوں میں اس کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اور آپسی اختلافات بھلا کر صہیونیوں کے اس اتحادی کو روکیں گے، کیونکہ سب کا نقصان ہے۔ یہ صرف ایران کا نقصان نہیں ہے کہ ایران کے خلاف میکسیمم پریشر، یا پھر ایران کے جو گروپس ہیں ان کے خلاف ڈونلڈ ٹرمپ نے کارروائیوں کا اعلان کر دیا، تو یہ ایران کا نقصان نہیں ہے، بلکہ سعودی عربیہ کا بھی نقصان ہے، ایجپٹ کا بھی نقصان ہے، جارڈن کا بھی نقصان ہے، لبنان کا بھی نقصان ہے۔ یہ مسلمانوں کا فائدہ آپ کو معلوم ہے کہ کہاں سے سوچ سکتے ہیں۔ یہ ہمیں آپس میں لڑوا کر، جو شیعہ سنی فساد ہے وہ پھیلا کر، فرقہ واریت پھیلا کر، ایک دوسرے کے خلاف نفرتیں بھر کے انہوں نے جو کچھ شام کے اندر کیا، تو یہی وجہ تھی کہ آج یہ جو خاتون ہے وہ کھڑے ہو کر لبنان کے اندر حزب اللہ کے خلاف بول رہی کہ شکست دے دی حزب اللہ کو، حسن نصر اللہ کو شہید کر دیا۔ تو شام والی ایپیسوڈ کا بھی بہت زیادہ کردار ہے، اور یہاں پر بھی وہی تھا، ایران ورسز ترکیہ تھا یا ایران ورسز شام تھا، جو بھی تھا۔ بہرحال مسلمانوں کا آپسی پھڈا ہی نکلا شام کے اندر بھی، اور یہ آپسی پھڈا ہی ہے کہ 1 سال سے زائد کے عرصے کے دوران جو مسلمان ممالک ہیں وہ ایک دوسرے کو دیکھتے رہے کہ تو جا تو جا تو جا تو جا، اور لاکھوں فلسطینی جو ہیں وہ شہید ہو گئے۔ اور اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کیمرے کے اوپر بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کر رہا ہے کہ یہ منصوبہ، یہ سپیکٹیکولر منصوبہ، یہ ڈیولپمنٹ کا پروجیکٹ میں بنا دوں گا، اور مسلمانوں نے دہی جما کر مسلمان بیٹھ گئے ہیں۔ حالانکہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ سب کا نقصان ہے۔ جس طرح سے حماس کے مجاہدین نے مطالبہ کیا کہ سارے بیٹھ جاؤ، سعودی عربیہ بھی بیٹھ جائے، ایران بھی بیٹھ جائے، ترکیہ بھی بیٹھ جائے، اگر یہ 57 اکٹھے ہو جائیں، آپ اندازہ لگائیں کہ جس میں پاکستان بھی ہے، ترکیہ بھی ہے، جس میں ایران بھی ہے، جس میں سعودی عربیہ بھی ہے، جس میں ایجپٹ بھی ہے، جس میں ملائیشیا بھی ہے، انڈونیشیا بھی ہے، کتنے کنٹریز ہیں۔ اگر یہ اکٹھے ہو جائیں، ایک مٹھی ہو جائیں، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں، اور کب تھامیں گے؟ اب تو بیت المقدس کی حرمت کا سوال ہے، اور سرزمین فلسطین پر قبضے کا سوال ہے، تو اب ایک چھت تلے مسلمان ممالک کو بہت جلد بیٹھ جانا چاہیے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔